अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जीवे पाकिस्तान चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं और आज भी उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में जी पाकिस्तान की जानिब से हम आपसे बात करेंगे आपके पसंदीदा और मशहूर ड्रामे बज्जो के ताज़ा तरीन अपडेट्स के हवाले से। इस ड्रामे में अब कहानी 66वीं किस्त को छू चुकी है और आपने देखा कि जहाँ तक कहानी कितने मोड़ मुड़ते हुए आई है। देखना यह है कि अब सना दुल्हन बनकर बहुत खूबसूरत लग तो रही है, स्टेज पर बैठ भी गई है, उसका दूल्हा सिकंदर भी आकर बैठ गया है और निकाह वहाँ को बुला लिया गया है। और वो निकाह पढ़ाते हुए दूल्हा से पूछता है कि आपको ये शादी, ये निकाह कबूल है। अब इसके आगे के मनाजिर इस कहानी के अगले मराहिल का फ़ैसला करेंगे कि सिकंदर कबूल है कहता है या नहीं। यहाँ पे कहानी ट्विस्ट भी ले सकती है, क्योंकि जिस तरह जवाद बज्जो की या मुसर्रत की शादी छोड़ के बारात वापस ले आया था, आज इस घर की अपनी बेटी की बारी है। क्या उसकी बारात वापस जाएगी खाली हाथ? क्या सना डोली में बैठेगी? क्या इस ख़ानदान को दोबारा वही मंज़र देखना पड़ेगा या कुछ और होगा? सना की मोहब्बत की शादी है सिकंदर से, लेकिन ये यकतरफ़ा मोहब्बत है, क्योंकि सिकंदर तो शुरू से ही बुशरा को पसंद करता था और बुशरा की शादी फवाद से हो रही है, यानी कि सना के भाई से। और बुशरा उसी मुसर्रत की बहन है जिसकी बारात उसका बड़ा भाई जवाद वापस ले गया था। तो जवाद से छोटे भाई फवाद ने उसी घर में, यानी कि मुसर्रत की बहन बुशरा को पसंद किया और उसकी शादी हो रही है। तो राइटर ने काफ़ी ताने बाने जोड़ दिए हैं। देखना यह है कि ये दोनों ख़ानदान जो पहले जुदा हो गए थे, दोबारा इन के रिश्तों के बंधन में बन जाते हैं या नहीं। और अगर ये शादियां दोनों पाया तकमील को पहुंची और शादियां हो गईं, तो फिर इस घर में जो सबसे ताकतवर सास है, यानी कि सबा हमायूं, उसका मुस्तकबिल क्या होगा, जो अब तक दुर्दाना को भी अपनी मुट्ठी में बंद किए हुए है और पूरे घर के फ़ैसले बहुत करती आ रही है। और दुर्दाना के साथ काफ़ी ज़्यादतियाँ और नाइंसाफ़ियाँ भी हो रही हैं, जिस पर वो खामोश है और अपने शोहर को नहीं बता पा रही। शोहर की पहली बीवी नहीं है, लेकिन उसकी औलाद इस घर में मौजूद है, बेटा अहमर। उसकी ज़िम्मेदारी दुर्दाना के ज़िम्मे है। दुर्दाना को सब पता है कि उसकी सास बुशरा और मुसर्रत और उसके घर वालों को कितना नापसंद करती हैं और उनके बारे में कैसे तौहीन-आमेज़ जुमले बोलती हैं और किस तरह का रवैया रखती हैं। ये सब कुछ वो बर्दाश्त करती आ रही है खामोशी से। और अब सना की शादी हो रही है, सना भी ये सब जानती है। अब देखना है कि अगले आने वाले मनाजिर में सबा के माजी के बारे में और क्या क्या राज खुलते हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि बॉबी जो पीर बाबा है वो मुख्तलिफ़ ख़वातीन के जो माजी को जानता है, और जब वो पीर बाबा बनकर बैठता है तो उसके पास ऐसी ख़वातीन भी आती हैं जो पहले बाज़ार हुस्न में थीं और उसके बाद वो मोहल्लों में आकर रह रही हैं, लेकिन वो भी उनका माजी जानता है। तो क्या सबा हमायूं का भी कोई ऐसा माजी है जिसके बारे में वो भी राज़ों से पर्दा उठा सकता है? बॉबी ही सबा को इस शादी की तकरीब में बार बार तंग कर रहा है। कभी उसके हाथ पकड़कर उसको डांस करने के लिए राज़ी करने की कोशिश करता है तो वो गुस्से में हाथ छुड़ाकर चली जाती हैं। कभी उनकी बाली को छेड़ देता है तो वो नाराज़ होती हैं, तो कहता है कि मक्खी बैठ गई थी, मैं उड़ा रहा था, जिस पर मुसर्रत उसको काफ़ी लान तान करती है। लेकिन अब ये कहानी आगे बढ़ रही है, इसमें कुछ लोगों के पोल खुलने हैं, कुछ राज़ों से पर्दा उठना है और कुछ शादियां होनी हैं और कुछ शादियां शायद होते होते रह जाएंगी। अब देखना है कि दिलबर की शादी मुसर्रत से हो पाती है या नहीं। मुसर्रत तो यास लगाए बैठी है कि दिलबर ही उसके ख्वाबों का शहज़ादा है, उसको उसकी अपनी मोहब्बत मिल गई है और बहुत जल्द वो निकाह कर लेगी दिलबर के साथ। दिलबर भी उसको यकीन दिला रहा है, लेकिन दिलबर की असल मोहब्बत तो मारिया है और मारिया इंतज़ार कर रही है कि दिलबर मुसर्रत से जान छुड़ाए और उन दोनों की शादी हो। क्या दिलबर धोखा दे देगा मुसर्रत को, या मुसर्रत को एक मर्तबा फिर किस्मत के हाथों रुसवा होना पड़ेगा? पहले जवाद उसकी बारात वापस ले गया था और अब दिलबर उसके लिए दुल्हा के रूप में आया तो है, लेकिन क्या दुल्हा बन पाएगा या नहीं? बॉबी को बहुत सदमा हुआ है ये सुनकर के मुसर्रत निकाह करने लगी है, वो भी किससे? दिलबर से।
وہ دلبر جو اس کا مرید ہے اور وہ اس کو مختلف باتوں میں الجھائے ہوئے ہے اور اس سے پیسے لیتا رہتا ہے۔ دوسری طرف شمو اور روحیل کی شادی چل تو رہی ہے، لیکن روحیل نہ کوئی کام کر رہا ہے نہ کوئی نوکری، بلکہ وہ گھر کی چیزیں بیچنے لگ گیا ہے۔ بشریٰ کا جو جوسر بلینڈر جانا تھا اس کے ساتھ، وہ اس نے دکان پر جا کر بیچ دیا، شاید شمو نے ادھر ادھر کر دیا ہوگا۔ ادھر شمو کی ماں بھی اب گھر میں آ گئی ہے اور اس نے کہا کہ جب تک شادی کی تقریبات چل رہی ہیں ہم یہیں رہیں گے۔ تو کافی گھر میں گہما گہمی ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا تھا کہ شادی کی تقریب میں جب بحث ہو رہی تھی نوین بھابی کی مسرت سے، تو مسرت نے اس کو دھکا دے دیا تھا اور وہ نیچے گر گئی تھی اور اس کو چوٹ بھی لگی۔ اس دوران سہیل آ گیا تھا اس کا شوہر، اور اس نے آ کے مسرت سے کہا کہ تم نے یہ کیا کیا ہے؟ تو اس نے کہا بے دھیانی میں دھکا لگ گیا، میرا یہ مقصد نہیں تھا کہ میں اس کو گراؤں۔ لیکن سہیل اس کو ڈانٹتا ہے، ناراض ہوتا ہے اور اپنی بیوی کو لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اب اس طرح کے مناظر چل رہے ہیں کہ گھر میں دو طرح کی بحث ہو رہی ہے، ایک یہ کہ شادی کی تیاریوں کے حوالے سے، دوسرا مسرت نے دلبر کو شادی کی تقریب میں اچانک بلا لیا تھا اور اس کے ساتھ ڈانس کرتی رہی، گانے گاتی رہی، جس پر سہیل کو برا لگا اور اس نے ماں سے شکایت کی کہ یہ کیا طریقہ ہے، دنیا کیا کہے گی؟ اس طرح کوئی اچھا لگتا ہے کہ ہماری جوان بہن جو ہے وہ غیر مردوں کے ساتھ ڈانس کر رہی تھی؟ تو اس کی ماں اسے سمجھاتی ہے کہ نہیں، یہ محلے کا لڑکا ہے اور اس نے مہمان کے طور پہ بلا لیا تھا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ وہ نظر انداز کرنے کے لیے کہتی ہیں۔ دوسری طرف بشریٰ انتظار کر رہی ہے کہ کب فواد کے ساتھ اس کی شادی کی تقریبات ختم ہوں اور وہ دلہن بن کر اپنے گھر پہنچے اور جا کر وہاں پہ دردانہ کے ساتھ اس کا اچھا وقت گزرے گا۔ دوسری طرف دردانہ پریشان ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ ساس کی حرکتوں سے کیسے سامنا کرے اور کیسے صورتحال کو سنبھالے، کیونکہ اس کو تنگ کرنے کے واقعات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور جواد ہمیشہ اپنی ماں کی سائیڈ لیتا ہے اور دردانہ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ جبکہ جواد کا بیٹا اب اپنی دادی کا مذاق اڑانے لگا ہے، جس پر اس کے باپ کو برا لگا ہے اور اس نے کہا اپنے بچے سے کہ دادی سے معافی مانگو اور اپنے کمرے میں چلے جاؤ۔ جواد اور فواد دونوں ہی اپنی ماں کو راضی اور خوش خوش دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن فواد اپنی مرضی کی شادی کر رہا ہے، جس پر اس کی ماں بے بس ہے اور اس نے بڑے بھائی بیٹے سے کہہ بھی دیا ہے کہ صرف فواد کی خوشی کی خاطر میں ان لوگوں سے مل رہی ہوں، ورنہ مجھے زہر لگتے ہیں اور میرا بالکل دل نہیں کرتا کہ میں یہاں آؤں اور ان لوگوں کے ساتھ بیٹھوں اور باتیں کروں۔ بہت ہی عجیب حرکتیں ہیں اور بہت ہی ان کی عجیب و غریب رسمیں ہیں۔ تو اب دیکھنا ہے کہ اگلے مناظر میں آپ کو کیا دکھایا جاتا ہے۔ کیا سکندر ثنا کے لیے نکاح کے وقت قبول ہے بولے گا یا نہیں، اور دلبر مسرت کے ساتھ شادی کرتے وقت اس کے ساتھ وفاداری نبھائے گا یا دھوکہ دے گا، اور بشریٰ کی شادی فواد سے ہو پائے گی بخیر و خوبی یا نہیں، اور شمو اور روحیل کی شادی قائم رہے گی نوین اور سہیل کی طرح، یا اس میں بھی کوئی دراڑیں پڑیں گی۔ تو آنے والے مناظر کے جو اپڈیٹس ہوں گے آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ چینل پر آنے والے نئے اور پرانے دوستوں سے ایک مرتبہ پھر گزارش ہے کہ چینل اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر لیں، گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ تک ہمارے اپڈیٹس کے نوٹیفیکیشن بر وقت پہنچتے رہیں اور آپ کو یہ اہم اپڈیٹ مس نہ کریں۔ آخر میں کمنٹ باکس میں اپنی رائے پسند اور ناپسند کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔